बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक तासो रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर। रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर सुशेव तास करून विलियो तास विलियो چې دا زموږ سره یو پروسس دی چې په کوم کې مونږه یو ویکټر څه کولای شو سپلیټ کولای شو دغه کمپوننټس ته. نو د پروسس ته څه ویل کېدو؟ ریزولوشن اف ویکټر. فرض کړئ دا تاسو سره کوارډینیټ سیستم دی، په دې کې مونږه یو ویکټر جوړ کړی دی. خلو کوي دا کوارډینیټ سیستم د ایکس اینڈ وائی پلین دی. دې کې دا تاسو سره یو ویکټر دی، ا ویکټر دی. دیس از ا ویکټر. دې پوینټ تاسو ورکړو او پوینټ او دې ته تاسو ویلو پی پوینټ او دیس از کا کیو پوینټ. کلیئر دی؟ دا ویکټر دی، دا ویکټر من کمپوننټس ته ریزالو کو. د دې ویکټر یو دا کمپوننټ شو، دې ته تاسو ویلو ایکس کمپوننټ او دې ته موږ نوم ورکړو اف ایکس. دا بل ویکټر دی، د دې کمپوننټ دی او دې ته ویل کېږي واي کمپوننټ اف د resulting force. This is a vector x component and this is a vector y component. No, the x component show or the component the y component. Clear है? दे द्वारों तक कम component वाले केवल. This is called rectangular component. Clear देखा ना? Rectangular component से तो है. This is a vector चागा कंपोनेंट डिवाइड को द कंपोनेंट बखपल मंस की 90 एंगली नु देते वाले की रेक्टेंगुलर कंपोनेंट. क्लियर है? द्वारे कम कंपोनेंट है रेक्टेंगुलर कंपोनेंट. नो द्वारे रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स थी रेक्टेंगुलर कंपोनेंट दा रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स थी. क्लियर है? रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स मंग मालूम के लिए वाले का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ए एक्स बरे से बराबर है, ए वाई बरे से बराबर है. क्लियर है? असल की दास्ता सर ए वेक्टर देखो रे रियल की असल की ए वेक्टर हो दा ए वेक्टर मंग दो हिस्सों तो डिवाइड को यो तो होई ए एक्स और बल तसोई प्लस ए वाई. दे कंपोनेंट्स थी दे वेक्टर हो यो कंपोनेंट दार यो कंपोनेंट दार दा अगर वेक्टर दी मंग कंपोनेंट्स तो डिवाइड को. क्लियर है? दा लावले दा हा वेक्टर एक कम से मंग दो कंपोनेंट्स ता डिवाइड को यो तो सुनो में x कंपोनेंट बलते वेले शी y कंपोनेंट. क्लियर है? दा वेक्टर है दा कंपोनेंट बस मालूम हो दा कंपोनेंट बस मालूम हो. ठीक है ना? ने दा कसम टारगेट हो ने बताओ सेल के लिए रेक्टेंगुलर कंपोनेंट के लावले कंपोनेंट सो रहेगा पहले ने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो द्वय जमक सरसो वर्टिकल कंपोनेंट वर्टिकल कंपोनेंट दामंगा मालूम हो सही रहा. हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट सोना दे वर्टिकल कंपोनेंट सरे तेरा पारा फार्मूला मंग से कलेवा तेरा कंपोनेंट मालूम है दो पारा मंगा ट्राइगोनोमेट्रिक रेशियो इस्तेमाल कलेवा. ठीक है? और ट्राइगोनोमेट्रिक रेशियो के सो अलग 10 लाख तक डिस्कशन में कर. हां ट्राइगोनोमेट्रिक रेशियो के सो अलग का नो ट्राइगोनोमेट्रिक रेशियो तो सो लेवा कम कम यो सम पीपल हैव. क्लियर है? साइन थीटा वगैरह और बोला curly brown hair curly काजवा brown hair some people have curly brown hair. दी ट्राइगोनोमेट्रिक रेशियो बारे मंगा रेक्टेंगुलर कंपोनेंट मालूम होले शू y कंपोनेंट क्या x कंपोनेंट. ठीक ना? देही फार्मूला cos थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर बेस समंग सरसोक दे ने बेस दा ओ न वाले क्यों पूरी लाइन हो पिता स्पेल करे बटा हाइपोटेन्यूज लोग दे ओ न वाले पी पूरी लाइन हो ओ न पी पूरी लाइन. ठीक शो सो cos थीटा इज इक्वल टू ओ न क्यों पूरी तस नंबर करे ए एक्स दे ए ओ न क्यों पूरी. क्लियर है? सही देगा ना? करली ब्राउन हेयर सही ना ओ न वाला द एक्स पूरे क्यों पूरी लाइन तमंगा ए एक्स वर्क ले और ओ न वाले पी पूरे मंगा ए वर्क ले. क्लियर देखा ना? क्रॉस जरब चूकी एक्स कंपोनेंट बसता सराशी सब ए cos थीटा तीस पर मंग रागले न दा एक्स कंपोनेंट शो अलग दा कंपोनेंट से बराबर दे ए cos थीटा ददी कंपोनेंट मैग्नीट्यूड सिर्फ याद हो सही ना ददी एक्स कंपोनेंट सिर्फ मैग्नीट्यूड दा फार्मूला शो है हेलमस्ता. ओके बड़ा फार्मूला दो y कंपोनेंट पारो गोरी
साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर पर डायग्राम के सोच दे पी नवाले क्यू पूरी लाइन और डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज पे के ओ नवाले पी पूरी लाइन दे तो साइन थीटा बराबर शुरू सह दिस इज इक्वल टू पी क्यू तमंग वर्कळे ए वाई of O phi तमंग वर्कळे A by cross multiplication दबस्ता सराशी ए वाई बराबर शी ए वाई इज इक्वल टू ए साइन थीटा क्लियर दे दारे दे बराबर केलम स्टा ए साइन थीटा नमंगे यो x कंपोनेंट मालूम को बोले y कंपोनेंट है कम फार्मूलेशन लेका कम फार्मूलेशन जस्ट मैग्नीट्यूड है क्लियर है उस कंपोनेंट पे वेक्टर फॉर्म के संग लिखी the force component पे कम शक्ल की पे वेक्टर फॉर्म की बेस से लिखी का अरे क्या दगा मको वर दरजम नसे हां तो गप लराज तो सबक न राज हां वेक्टर फॉर्म component and vector form rectangular component and vector form da sta sura सिर्फ से शेड है da सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है da फार्मूला सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है उस वेक्टर फॉर्म के लिखी नो संग लिखी गोरे x कंपोनेंट में वेक्टर फॉर्म के संग लिखी x कंपोनेंट हेलो कई x कंपोनेंट बन सी लिखी गोरे a x पास ऑफ इस वाली तेरशा वाली इक्वल टू हेलो कई a cos theta हेलो में अवधल तसस शेव कम शावा तासुइल x तरफ तरफ से शेयर यूनिट वेक्टर इलाम x अगर सोको I के पोसो आखली नदा द x कंपोनेंट वेक्टर फॉर्म क्लियर है y कंपोनेंट वेक्टर फॉर्म से y कंपोनेंट वेक्टर फॉर्म बद y कंपोनेंट से लेका नगोरे a y इक्वल पास वेक्टर निशान वाले फार्मूला सरा a sin थीटा अब सो वाला j कैप शाबाश न दाई वेक्टर फॉर्म शो वेक्टर शक्ल दा सही ना दाई x कंपोनेंट वेक्टर फॉर्म शो दा y कंपोनेंट वेक्टर फॉर्म सही न दाई वेक्टर फार्मूला शो वेक्टर शक्ल में दिसी लिखी और मैग्नीट्यूड ऑफ तो सरा मालूम दाई शो दाई मैग्नीट्यूड शो ठीक दा केलम शता ओके तासु दगा वेक्टर लिखल वाले दा वेक्टर पश दा ए वेक्टर देगा ना दा कम फॉर्म दे दा मैग्नीट्यूड शक्ल की है नुके तासु दा प वेक्टर फॉर्म की लिखल वाले नलेका ए वेक्टर बसंगी को प वेक्टर फॉर्म की ए वेक्टर एन वेक्टर फॉर्म ए वेक्टर पर कम शक्ल की प वेक्टर फॉर्म की दा वेक्टर प वेक्टर फॉर्म के संग लिखे क्लियर देखा ना दा सिर्फ मैग्नीट्यूड में पास एरो हेड न रेगस्ते सही तासु दिस लिखले शे गोरे ए वेक्टर is equal to a x vector plus a y vector clear दे किताब स्केलो के a vector is equal to a x vector सोक दे a cos theta I unit vector plus a y vector के में दे a sin theta j vector नदा इसता सरा the resulting vector form दारे सही रहा the resulting vector शक्ल दारे है कि कहना the resulting vector शक्ल सही रहा नदा vector form दे खेलम शता ओके उसु करे दो चीज़ मंगा याद किया यो मंग x कंपोनेंट बसंग मालूम हो फार्मूला तास्ता याद शोला y कंपोनेंट बसंग मालूम हो फार्मूला तास्ता याद शो नेक्स्ट बमंग को वाले कगोरे the component or the component among the given among the resulting components and the result pasang मालूम हो without ruling clear देखा ना ruler without protector अलग का शिताना शाबार तलाश दादा का बंद कर मैग्नीट्यूड बहुत तो वेक्टर मालूम हो मैग्नीट्यूड of vector resultant of vector
د ریزلټنټ ویکټر میګنیچیوډ به څنګه معلومو ریزلټنټ ویکټر میګنیچیوډ کلیئر دی نو خېلو کې ګورئ داسې دا که تاسو فګر کې وګورئ فګر داسې دی داسې دا زموږ سره ټرایانګل څه وایي پرپینډیکولر دې ته وایي هایپوټینیوس بیس او دې ته ویل کېږي هایپوټینیوس کلیئر دی perpendicular base magnitude of resultant vector the resultant vector magnitude به څنګه پوهیږئ که نه لکه پوهیږئ د resultant vector magnitude به څنګه معلومو ټیک ده نو ستاسو سره درې څیزونه دي لکه وګورئ یو هایپوټینیوس دی یو بیس دی بل پرپینډیکولر دې شي ته ویل کېږي ټرایانګل او ټرایانګل کې دا څه شی ده دا انګل ده کلیئر دی که نه اوس دا ټرایانګل کې تاسو فیل کړئ دا او دا چې جمع کینو دا ترې راځي لکه نه راځي دا وګورئ هایپوټینیوس نه دی برابر د بیس او پلس پرپینډیکولر کلیئر دی بیس او پرپینډیکولر چې جمع کې موږ له هایپوټینیوس نه راکړي خو پیتاګورس څه ویل کا اکارډینګ ټو پیتاګورس تھیورم اکارډینګ ټو پیتاګورس theorem Pythagoras theorem ویل کنه وکړه دی وی چې hypotenuse square با د base square plus perpendicular square برابرۍ لکه تاسو خیالو کې base او base او perpendicular چې جمع کې simple hypotenuse نه راکړي ساده نه برابر داسې ټیک ته simple دا چې جمع کې دا نه برابر بلکې بیس چې سکویر والی او پرپینډیکولر چې سکویر والی به جمع کړو دا موږ له هایپوټینس نه راکړي بلکې هایپوټینس سکویر به راکړي کلیئر دی نو تاسو خیال وکړئ دا د پیتاګورس تھیورم دی صحیح ده هایپوټینس سکویر از اکول ټو بیس سکویر پلس پرپینډیکولر سکویر بیس سکویر والا پرپینډیکولر سکویر والا طالب د هایپوټینس سکویر درکړي که تاسو د دې فګر نه وګورئ دی یو ډایګرام نه خیال وکړئ هایپوټینس او نه والا پی پورې لاین دی کنه دی نو تاسو واخلئ او نه والا فی پورې لاین او په دې باندې سکویر دی سکویر به پې واخلئ ایکول ټو چیک کړئ لکه بیس کم دی بیس نو او نه والا کیو پورې لاین شاباس او نه والا کیو پورې لاین پاسه پې سکویر واخله او پلس پرپینډیکولر پی نه والا کیو پورې لاین فی نه والا کیو پورې لاین او پاسه پې څه دی سکویر دی کلیئر دی او نه فی پورې په دې فګر کې موږ څه نوم ورکړی شاباس او نه پی پورې ا دی که نه دی ا دی او پاسه پې څه دی سکویر ایکول ټو او نه کیو پورې په دې فګر کې او نه کیو پورې ا ایکس دی که نه ا ایکس دی او پاسه پې څه شی دی سکویر او پلس پی نه کیو پورې ا وای دی ا وای او پاسه پې څه دی سکویر علم شته که نه دس پورې پوه شوئ اوس زما ا نه دی پکاره بلکې صرف ا سکویر نه دی پکار بلکې صرف ا پکار دی نو سکویر ختمېدو لپاره به څه کولی که نو سکویر ختمېدو لپاره به تاسو سکویر روټ استعمالوئ داسې دواړه سیټې به سکویر روټ اپلای کوئ دې سیټه به اپلای کوئ داسې کلیر شو دا د دې سره کټ شو صحیح ده تاسو سره پاتې شو څه ا دا پاتې شو که نه ا ویکټر او دا برابر د سره خیال وکړئ برابر شو د څه شي ګورئ ا ایکس سکویر پلس یا هول سکویر والا هول سکویر او پلس ا وای هول سکویر کلیر دی یو دا ستاسو سره فارموله راوتله ټیک شو لکانو دا ستاسو سره فارموله راوتله د څه شي لپاره دا فارموله ده دا څه شي لپاره راوتله د څه شي میګنیچیوډ د دې پورې لینث چې معلومه دا فارموله ده صحیح ده پتی ته دا ضرورت نشته بس سمپل دا فارموله کې تا ته دا کمپوننت او دا کمپوننت درکړي نو د سیمه جمع کوه ډایرکټ بلکې په دې فارموله کې پټي مو کې تر به دا د دې میګنیچیوډ درکړي صحیح ده کنه دا څوک دی ا دی کنه او دا د شی تاسو کو کتلی مخکې تاسو د سی ویلې ګورئ تاسو چې ویکټر باندې د سیلیکم ا ویکټر باندې سیلیکم دا به څه شي شاباس دا به میګنیچیوډ دا به سی دا به ډایرکشن ا ویکټر باندې سیلیکي نو دا شي څه شي دا د ته میګنیچیوډ وای زه به د سی ویلیکم دا میګنیچیوډ د څه شو کوي د باندې په پاس تیرواله
او په دوه لاینونو کې به باندې کې بس دې ته څه وایي دې ته ویکټر نه وایي ښه دا ویکټر میګنیچیوډ دی میګنیچیوډ په نمبر وذ پر یونټ نو دا ویکټر څه شو میګنیچیوډ لپاره فارمولا رااله کلیر دی د څه لیکل شي صحیح نه یو فارمولا د سره رااله که تاسو د څه لیکل غواړئ هلو کوي د څه لیکل شي ګورئ a vector magnitude equal to شاباش هلو کوي ax ته څه برابر دی نو موږ ویل چې ax برابر د سره دا a cos θ برابر دی نو دې پام کې شي لیکل ګورئ a x वजह से लिखा a cos थीटा हेलो देखा ना और पास भी सवाल है स्क्वायर प्लस a y जिससे बराबर है a sin थीटा वेल डन a sin थीटा और पास भी सवाल है स्क्वायर वाला क्लियर है दासिम शिली करे ठीक देखा ना कहता सुनोरी के मह के एडवांस कोई दासिम शिली करे गोरे देवर स्क्वायर है a स्क्वायर हेलो देखा ना और cos स्क्वायर थीटा प्लस a स्क्वायर और sin स्क्वायर थीटा दासिम शे लिखे ठीक था तो दा फार्मूला इस्तेमाल वाले शे और दा फार्मूला तासो शे इस्तेमाल वाले दर सर पार फार्मूला दा द वेक्टर द मैग्नीट्यूड पार क्लियर उस पे क्वेश्चन को भी बता सो क्लियर ओके द मैग्नीट्यूड पार होशल अलग परस के ताले x कंपोनेंट वेक्टर दर कले y कंपोनेंट द वेक्टर दर करे रे मैग्नीट्यूड बे संग मालूम है पदे फार्मूला मालूम ठीक था उस डायरेक्शन बे संग मालूम है दा वेक्टर कम जाए की रे द रिजल्टिंग वेक्टर पर कम जाए की रे हेल हस्ते का ना नो डायरेक्शन बे संग मालूम हो मा नो डायरेक्शन द पार करेगा फॉर डायरेक्शन ऑफ वेक्टर डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर resultant vector the resultant vector direction बस मालूम है डायरेक्शन मतलब कैसे डायरेक्शन मतलब है सरे हाँ डायरेक्शन मतलब सरे तो बहुत शाबाश क्या तस्वीर लोग कैदा परस कैसा सर y x y कोऑर्डिनेट के सही ना कितना सुगरे कि वेक्टर दा रिजल्टिंग वेक्टर दे लेकिन परस कदी वेक्टर दे सर सोना थीटा जोड़ा कर एंगल 60 डिग्री दा क्या डायरेक्शन शो 60 डिग्री बांध दी वेक्टर दिस डायरेक्शन दे कि चरता 150 ही वे दिस डायरेक्शन नहीं सो दबा सोने के लिए थीटा बा 150 डिग्री शोला बस चल रे कि चरता 270 समथिंग नो दत्त बे वेक्टर दा एंगल सोना शोला दा 270 समथिंग सा या 240 समथिंग दा शोला नो ददी एंगल सरे थीटा डायरेक्शन थीटा सोना 240 चरता 203 से भी लेके 300 की वजह से की वेक्टर है न दाव करे दा वेक्टर दलता है न असल की किताब स्कलो के ददी वेक्टर डायरेक्शन आगे कोऑर्डिनेट के क्वाड्रेंट के कबदी के दा रिजल्टिंग वेक्टर दे खेल देखा ना मतलब दिस की दा डिवाइड छे रे दा पदीजे की डिवाइड छे दलता डिवाइड छे कम क्वाड्रेंट की डिवाइड छे रे नो दा का क्वाड्रेंट दा एंगल ची कमरा थीटा बाने मंगा डायरेक्शन खोदले छु केलमस्ता नो असल की ची कला द उस द रिजल्टिंग वेक्टर डायरेक्शन मालूम हो मतलब बस मंगा एंगल मालूम हो द वेक्टर क्लियर है ना नो मंगा एंगल मालूम हो एंगल बस मालूम हो गोरेखा द एंगल मालूम है दो द पार खेल ओके नो तो दल तो कला ची some people have curly brown hair और throw proper brush देते हो गोरे throw tangent theta proper brush clear the throw proper brush नले को सु गोरे हाँ खेलो के tangent theta पखपल से equal to perpendicular पदी फिगर क्यों गोरे p ना क्यों पूरी लाइन दे p ना वाला क्यों पूरी लाइन divided by base पदी फिगर के कम दे o ना वाला क्यों पूरी लाइन बदेगा ट्रायंगल के क्लियर दे नुस्ता सबरा शिकोरे tangent theta is equal to perpendicular phi वाले क्यों पूरी लाइन आगा फिगर के तमासुन वर्क करे phi क्यों ay वेल्डन ay क्लियर दे ay शो डिवाइडेड बाय o वाले क्यों पूरी लाइन आगा तक ax क्लियर शो जमा से बकार रहा एंगल नखा की सोक दे टेंजेंट थीटा रहेगा ना 10 पे खा के 10 खत्म होल गाड़ी सब को डिवाइड को बेका ना या जरा पर को 10 लिख ले शी मल्टीप्लाई
टेन इनवर्स बोथ साइड द्वारा सिटर टेंजन इनवर्स की जरा पर का ठीक ده نو دسه به شي ګورئ टेन دا په خپل ځای شو دا یو टेंजन थीटा इज इक्वल टू ए वाई डिवाइड बाय ए एक्स क्लियर टेंजन इनवर्स की जरा पर का है दिस टर्म पर टेंजन इनवर्स की जरा पर का और दिस आइटम पर टेंजन इनवर्स की जरा पर का ये द टेंजन इनवर्स और टेन द कैंसिल कई होगा पाती शु सो को थीटा थीटा इज इक्वल टू टेंजन इनवर्स ए वाई डिवाइड बाय ए एक्स 10 सर फार्मूला शोला 10 सर मालूम है दो पारा डायरेक्शन मालूम है दो पारा क्लियर है दा हवा फार्मूला व्यास साथे दा एंगल ने दा दा फार्मूला पदी फार्मूला बानी मंगा डायरेक्शन शु मालूम होले खुदा फार्मूला हर एक चीज से दा सिर्फ द एक्स ना ओके दोई दा फार्मूला सिर्फ द एक्स ना एंगल शुमारी چې کم ځای کې ته ویکټر نږدې هغه طرف ته کلیر دی کنه دا فارموله د سره لپاره ده نو دا صرف دې لپاره خیال وکړئ فرض کا دا کوارډینیټ سیستم دی کلیر دی هلکه دې ځای کې ویکټر دی دا موږ مات کو سپلیټ کو دا ویکټر ا دی نو راشي دا فارموله کې دیس نه دیس پر انګل معلومه نو تھیټا از ایکوال ټو فارموله څه شې شوله ټینجن انورس ای واي ای ایکس دا فارموله شوله صحیح ده که په دیس کې ویکټور بیا نو بیا دا معلومه ایکس نه دا ایکس ته کنه ایکس ایکس دی نو دا انګل معلومه هغه انګل نه معلومه دي چې د سیول راشه صحیح ده کنه صرف دا انګل معلومه هغه به آسان معلومه ګرځتو په معلومه او صرف دا انګل معلومه او د دې انګل دا فارموله ده نو تاسو به صرف دیس نه دیس پورې دا انګل معلومه که دې ځای کې بیا ویکټور دیس کې پرس کا نو اصل کې اوریجنل انګل خو موږ د پازیټیو ایکس نشمارو دي راځو او دا په فارموله باندې صرف دا انګل معلومیږي صرف دا انګل دا تھیټا دا انګل په دې فارموله معلومیږي کلیر دی که چرته دسی دا ویکټر په دې ځای کې دلته نو زموږ سره چې کوم صحیح انګل موږ اخلو موږ د دې نه سٹارټ الو انټي کلاک وایز دا ویګو دې سره شو دا انګل څونه ده خو دا فارموله چې کوم دا صرف دا انګل معلومه دا شارټ दिस ना दिस पर दा एंगल मालूम है क्लियर देखा ना न दे फार्मूला बाने मंगा सिर्फ दा एंगल मालूम होले शो केलन दे बे रुस्तो कोची दा दी एक्स सारे मालूम है बे बस चल के सही है रुस्तो टॉपिक रोان है खबर है सिर्फ फार्मूला मंगले दा एंगल मालूम है पे शुई तसो न मंगा पदे टॉपिक के सौक ले गोरे पदे टॉपिक के मंगा 15 सीजन टारगेट करियो क्लियर दे लावले शिस्ता सरोवरे का रिजोल्यूशन से तवेले की न तसो याद को ठीक है क्या ना द्वेम तासु ची रेक्टेंगुलर कंपोनेंट सतवय आगा तासु याद को रौबा सुबह संग रेक्टेंगुलर कंपोनेंट द्वेम तासु चले का रिजल्ट इन पावर्स संग मालूम हो ठीक है क्या ना रेक्टेंगुलर कंपोनेंट बराबर सु संग औसत एवेलेशी द्वेम तासु चले सलोरम रिजल्टिंग पावर्स संग रौबा सु या रिजल्टिंग वेक्टर संग रौबा सु दायो वापस के दा कंपोनेंट गिविनी दाय फार्मूला और बिया तासु ची एंगल बे संग रौबा सु दा خدا رشاده پاره دا صرف دو ویکټر سیکلا یو ویکټر سیکلا مات کی تاسو یو کمپوننت او بل کمپوننت کې ویني ٹھیک ده کنه نو دا فارموله شي استعمالو یا دا شي استعمالولې دا صرف چاره پاره دا فارموله صرف دو کمپوننت چې تاسو کې ویني دا فارموله ته شي استعمالولې کلیر دی او چې ډېر کمپوننت کې ویني لکه ډېر ویکټری نو به تاسو د ستلې شي ګوري دا به د شي هغه ستې شي د ډېرو د پاره د ان د پاره تاسو هغه ستې شي د شي कडेर वेक्टर कंपोनेंट मार्ची जो ए एक्स स्क्वायर प्लस ए वाई स्क्वायर प्लस ए सब शाबाश हाँ 10 यूनिट एक्स पारा बुक शासन अरे ट्वेट ठीक अलकानो 10 तो सरा ये वेक्टर है او د دې میګنیټیوډ 20 میټر دی یا 20 نیوټن به واخلم صحیح ده 20 نیوټن یا سنٹی میټر کې اخلي 20 نیوټن دا ویکټر دی صحیح ده فورس لګیدلې په دا پوینټ باندې د ایکس ایکس سره انګل جوړه کړی دا 60 ډیګري ٹھیک ده تاسو د دې ویکټر ایکس کمپوننت او واي کمپوننت معلوم کړئ
ٹھیک شو کم کمپوننٹ دی فیلنے خبر وګورئ لاولنی find x component of this vector دویم y component of this vector دا معلوم کړئ بیا چیک کړئ چې دا او دا ته معلوم کړئ بیرته ته او دا دواړه جمع کا واپس څه معلوم کا a واپس معلوم کا چې a موږ له راکړئ که نه دا واپس راکړئ که نه او څلورم دا وکړه چې دا انګل به واپس په فارموله راوځي که نه تیټه هم معلومه که واپس نو دا زموږ ټارګټ دی صحیح ده نو ګورئ ها لیټ سٹارټ هلو کې x کمپوننت موږ معلومو فعلنی تاسو سره ټارګټ x کمپوننت مطلب a x معلومول کلیر دی ها د ax معلومېدو لپاره تاسو کوئی فارموله تاسو ته یاد ده ax equal to a cos theta فارموله دې څه ده a cos theta شاباس ax is equal to a څونه دی 20 کلیر دی کار څونه دی بس یونټ پرې دی 20 شو ابل څوک دی cos theta څومره ده 60 ډیګري کلیر دی نو ستاسو به راشي ax is equal to کیلکولیټر چا سشته 20 cos 60 څه برابر دی cos 60 نو تاسو به راوړئ ساينټیفیک کیلکولیټر او لاړ بشي کیلکولیټر ته کلیر دی کیلکولیټر کې به څه راوړئ ګورئ 0.5 صحیح خیال شته که نه شي کولی دا شي کنه एक cos به وایي تاسو cos 60 ډیګري 0.5 نو دین رالی 0.5 ٹھیک شو او چې دا ضرب کې ax ضرب کې ax is equal to دا چې دې ضرب کې نه سره راځي 10 راځي کنه 2 5 10 نیوټن 10 نیوټن فورس چې کوم دی دا x کمپوننت طرف ته لګېدلی صحیح ده بل وګورئ ها y کمپوننت معلوم کړئ y نو تاسو ته پته ده ay this will be find دویمه خبره دا کوي y کمپوننت څه برابر دی a sin theta so ay is equal to a څونه دی 20 sin theta theta به 60 ډیګري تاسو پټ کې sin 60 sin وای دا سي sin of 60 degree 0.86 ay is equal to 20 0.86 87 मजे वाला ٹھیک شو دا ملټیپلای کړئ د 20 سره نو ay کمپوننت سره ځي لیکانو 17.3 نیوټن دای y کمپوننت شو کله مشته الیکو ګوري کنه مسئله وګوره دا فورس د 20 نیوټن په دې ډایرکشن کې لګیدل دې طرف ته څونه فورس دی ولګیدل دا کمپوننت ډیوایډ شو کنه ریزولوشن وشو دې طرف ته څونه فورس په لګیدل نه هغه موږ معلوم کو x طرف ته 10 نیوټن فورس لګیدل دې سایډ ته څونه لګیدل ay نه هغه موږ معلوم کو 17.3 نیوټن صحیح ده اوس کو چرته موږ له دا را کړی دا نو دا به بیرته څنګه معلومه واپس په میګنیټیوډ څنګه معلومه د فارموله تاسو سره غوړې ښا a میګنیټیوډ معلومو a میګنیټیوډ چې معلومه فارموله څه ده نو a میګنیټیوډ از ایکوال ټو ٹھیک شو لیکا څه شي ده ax square plus ay square ٹھیک شو so a magnitude is equal to this is equal to ax څومره دی 10 square کنه plus ay څومره دی 17.3 او پاسه پسره square چیک کې ګورئ ها a magnitude is equal to دواړه وکټر جمع کو ګورئ ها نو دینه بس راشي دینه راځي سره 10 ته 100 او پلس 17 د دې راځي 300 299 समथिंग تاسو چیک 299.9 समथिंग راځي چې کو 2 دلته 2 دی نه دا څه راځي صحیح نه نو به ګوري ay is equal to
د دې نه به راشي خیر وکړئ 100 دا شو او دا چې ته راوند کړې نو دې نه به څه جوړ شي 300 100 300 څه شی شو 400 this is equal to 400 400 چې انډر روټ والی سره زیره کا this is equal to 20 بالکل صحیح دی 20 نیوټن فورس لګیږي the resulting force څونه دی 20 په دې فارموله باندې کلیئر دی اوس انګل وسی چې موږ فارموله ټیک ته کنه ده صحیح ده نو فار انګل به څونه راوځي لکانو انګل به څونه راوځي شاباس 6 to tangent inverse ay divided by ax clear دی theta is equal to tangent inverse ay څونه دی نو تاسو ته پته ده 17.3 نیوټن divided by ax څونه دی 10 نیوټن لیکل ته ضرورت نه ده کینسل کیږي صحیح ده دا به لري کو دا په دې ډیوایډ کا سره راکړي theta is equal to نو د دې نه براشي tangent inverse 1.73 شاباس دا د tangent inverse تراله اوس تاسو په کیلکولیټر tangent ورکړئ ګورئ ها کیلکولیټر راواله او ګورئ tangent inverse tan inverse 1.373 د دې راځي 59 ست راځي نو تاسو سره theta is equal to 59.97 clear so theta is equal to دا چې راوند کې نو سبا شي 60 ډیګري بالکل صحیح ده کلم شته نیکسٹ ان شاء الله سبا کو ها